1972 में म्यूनिख में हॉकी का ओलंपिक था। हॉकी के ओलंपिक में पाकिस्तान फाइनल में पहुंच गया था और फाइनल के अंदर एम्पायर था अर्जेंटाइन का, जर्मनी से मुकाबला था। बहुत सख्त मुकाबला था, दोनों टीमों ने एक एक गोल किया था। तकरीबन आखिरी 15 मिनटों के अंदर पाकिस्तान ने बहुत बेहतरीन मूव बनाते हुए, जिसमें मुनव्वर जमा और अख्तर इस्लाम का बड़ा कारनामा था। मुनव्वर जमा ने बिल्कुल जर्मनी के गोल पोस्ट के अंदर घुस के स्ट्रिक इस्तेमाल की और सीधा गेंद गोल के अंदर, और एम्पायर ने गोल नहीं दिया। सारा जहां देख रहा था, टीवी के कैमरे देख रहे थे, गोल था, लेकिन एम्पायर ने गोल नहीं दिया। हो सकता है एम्पायर ने ना देखा हो या एम्पायर के साथ कोई गलती हो गई हो। एम्पायर ये समझा कि कोई आउटसाइड था, जो कि नहीं था। पाकिस्तानी टीम बहुत दिल बर्दाश्त हुई और बाद में उन्होंने, जब ज़ाहिर वो फाइनल था तो उनको चांदी के तमगा मिला, तो उन्होंने लेने से इनकार कर दिया। और जब उनको मेहमान खुसूसी चांदी का तमगा पहनाने आए तो उन्होंने, किसी ने जूते उठा के जूते में पहना। इस तरह 2-3 खिलाड़ियों ने किया और उस पर हमारा जो वज़ीर आज़म थे 1972 में, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, वो इतने नाराज़ हुए थे कि उन्होंने अर्जेंटाइन से, जिसका एम्पायर था, उससे सिफारती ताल्लुकात तोड़ने की मनसूबाबंदी कर ली थी। तो इस तरह खेल में होता है। तो सियासत भी एक खेल है, और जब सियासत के अंदर आप बलोंगड़ों को, घटिया जहनीत के लोगों को, इंतकाम के मिजाज के लोगों को, और ऐसे लोगों को जो बिल्कुल माशरे का नासूर हो, उनको आप सियासत में ले आएंगे क्योंकि आपके पास एक ताकत है, तो अंजाम यही होगा। तो आज जो खेल हुआ, मैं तो उसका कब से कह रहा हूँ। अगर आपने मेरी वीडियो 15 मार्च की देखी हो, जिससे मैंने कहा था कि इमरान खान और स्पीकर पर आर्टिकल 6 लगेगा, उस वक्त तक किसी ने आर्टिकल 6 का जिक्र भी नहीं किया था, लेकिन मुझे अंदाज़ा था कि ये करेंगे कि आखिर के अंदर, मुझे पता था कि इसी तरह ये कर सकते हैं। मार धाड़ ये नहीं कर सकते, मुझे मालूम था, क्योंकि अपोजिशन के पास एक से एक गुल्लू बट मौजूद हैं। ये ऐसा ही गेम ख़राब करेंगे। तो वही हुआ। अब मेरी तो समझ में नहीं आ रहा अपोजिशन क्यों इतने इत्मीनान से थी कि आइन अपना रास्ता निकालेगा और ये करेगा वो करेगा। भाई, स्पीकर ने कह दिया कि हम मंजूर नहीं करते, ये करारदाद नहीं है सही। ठीक है, उसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत ज़्यादा हैं, उस पर मैं अब आता हूँ। लेकिन कहने का मतलब यही है कि आइन जो है, कॉन्स्टिट्यूशन जो है, एक मुल्क को जोड़ के रखता है। उसकी मुख्तलिफ शेखें होती है, उस पर हमें ट्रस्ट होता है कि ये चीज़ें सही हैं और इन पर अमल होगा। तो जब हमें पता है कि आइन के अंदर शेख नंबर 95 के तहत तहरीक अदम एतमाद है, और तहरीक अदम एतमाद की इतनी अहमियत है कि जब वो एक दफ़ा फाइल हो जाए तो प्राइम मिनिस्टर असेंबली नहीं तोड़ सकता, और उसके ऊपर एक मखसूस पीरियड के अंदर अमल होना लाजमी है। और उसको पूरा खींच के इन्होंने जहाँ तक खींच सकते थे खींचा। और आज जब इजलास था तो इनके पास कोई चारा नहीं था, क्योंकि शर्मिंदगी इनके चेहरों से आया थी। इमरान खान के आपने पिछले एक हफ्ते से देख रहे हो तो ऐसा लगता है कि जैसे मेकअप लगा के उसको एक ताज़गी की तरह लाया जाता है। तो ये तो इनका हशर हुआ था। इनके अपने साथी सब साथ छोड़ गए थे। इनके अपने साथी थे भी कौन, हैं कौन? सारे इधर के मांगे उधर के मांगे। अब भी जो इनके साथ लगे हुए हैं, डब्बू और फवाद चौधरी और बाबर ऐवान और इस टाइप के जो लोग इनके साथ रह गए हैं, उमर अयूब, तो ये क्या लोग हैं? इनकी कोई अपनी अहमियत तो है नहीं। तो मायूस थे। अब इसके अंदर यही कर सकते थे कि मैं ना खेलूंगा ना खड्डन देंगा, जो पंजाबी का एक मखौला है। तो यही कर सकते थे कि स्पीकर को चढ़ा बढ़ा के तुमने बस ये कहना है, ये कहना है, इससे इजलास होने नहीं देना है। तो इन्होंने किया है, लोग देखते रह गए। तो मैं तो बार बार, मैंने आज ही मैंने जो एक आर्टिकल दिया था, जो ऊपर आप कहीं देख रहे होंगे, जिसमें मैंने इंडियन टीवी के प्रोग्राम एक बिग बॉस का दिया था, कि बिग बॉस एक टीवी प्रोग्राम है जिसमें मुख्तलिफ लोग उस घर में रहते हैं और उनके दरमियान मुख्तलिफ टास्क होते हैं, जिसकी बुनियाद पर उनका मजीद रहना या घर से बाहर जाना होता है। घर से बाहर जाने का मतलब आउट हो गया प्रोग्राम से। तो उसके अंदर जो उनके टास्क होते हैं, जो उनको छोटे छोटे काम करने होते हैं, जैसे कोई दिए बनाने हैं, दिए का सामान दे दिया, वो बना रहे हैं। लेकिन उसमें ये नहीं होता कि हर आदमी कितने दिए बना रहा है। वो ये होता है कि अपने दिए बनाने के अलावा दूसरे के दिए तोड़ के फेंको ताकि हम जीत जाएं। तो यही इस गेम में भी हुआ। तो इन्होंने कहा कि ठीक है, हम मानेंगे ही नहीं कि तुम्हारे भाई, अगर कुछ और भी ये भी कर सकते थे कि गिनती गलत कर देते। आप पता नहीं चलता, आप सब सारे, जब अगर एक एक करके सबको बाहर निकलना होता ना, तो सारे आपके 172 लोग बाहर निकल जाते। अब यहाँ स्पीकर बैठा हुआ अकेला क्या ऐलान करता? कहता कि इनके तो 153 थे, और दे दिए। मैंने देखा 153 थे। अब आप चला, नहीं नहीं नहीं, 172 थे। नो। तो बात यह है कि आइन का एक तकद्दुस होता है, हमें ट्रस्ट होता है कि ये स्पीकर है, तो ये चाहे किसी पार्टी का भी हो, जाहिर है कि गवर्नमेंट की पार्टी का है, लेकिन वो ईमानदारी से काम करेगा। ऐसी मिसालें मौजूद हैं, अयाज सादिक की शक्ल में, नबील गबूर की शक्ल में, और इसके अलावा यहाँ फ़ख्र इमाम की शक्ल में, और यूसुफ रज़ा गिलानी की शक्ल में। ये लोग ऐसे स्पीकर थे कि अपनी पार्टी की लाइन के खिलाफ गए हैं ये, लेकिन इसने उसका भ्रम रखा है सीट का। लेकिन जब आप बेगैरती, बेशर्मी और घटिया जहनीत के शिकार हो जाएं, और ऐसे जैसे आप हैं खुद, इमरान खान साहब, ऐसे इनके
اسپیکر بھی ہیں، تو وہی انہوں نے حرکت کی. اب یہ میں تو اس کو مذاق میں دیکھ رہا ہوں کہ ایسا ہونا ہی تھا، لیکن اس کے بعد میں یہ بتانا چاہتا ہوں بگ باس سے بھی کہ جو آدمی ایسی حرکتیں کر کے مقابلہ جیتتے ہیں تو ان کی عزت 2 پیسے کی نہیں رہتی اور وہ چلتے نہیں ہیں. تو یہاں بھی کیا ہوا؟ عمران خان نے وہ جو پہلے سے اسکرپٹ کے تحت فٹافٹ لے کے اسمبلیاں توڑ دی، گیا نا. عمران رہا تو نہیں نا. اب اگر کتنے دن کیئر ٹیکر، اگر 1 اس پہ عمل بھی ہو جائے تو کتنے دن رہے گا؟ 1 ہفتہ. اس کے بعد کیئر ٹیکر حکومت آئے گی، پھر الیکشن ہوں گے. الیکشن کے اندر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ یہ تحریک انصاف جیت جائے. جب ان کی پوری ٹاپ پہ پوری اسٹیبلشمنٹ ان کے پیچھے تھی، سب ان کو پیمپرنگ کر رہی تھی، تب بھی کراچی سے 14 سیٹیں چورا کے، پنجاب سے 10 سیٹیں دھاندلی کر کے، اور جہانگیر ترین کے جہاز بھر بھر کے آزاد امیدوار اور یہ وہ وفاداریاں تبدیل کرا کے، تب جا کے ان کی یہ ڈھیلی ڈھالی حکومت بنی تھی، جس سے ایک کام پاکستان کے حق میں نہیں ہو سکا. پاکستان کو سوے انہوں نے برباد کیا. تو اب جب پاکستان برباد کر چکے ہیں تو اب یہ کیا کر لیں گے؟ سمجھتے ہیں کہ میں نے امریکہ کے خلاف کوئی بات کر دی ہے، جیسے بھٹو نے کر دی تھی، تو کیا بھٹو بچ گیا تھا جو تم بچ جاؤ گے؟ تم بھی نہیں بچو گے. اور یہ بات ذہن میں رکھ لو کہ پاکستان کی پبلک کو کسی کو اب وہ پرانا زمانہ نہیں ہے، امریکہ سے کسی کو نفرت نہیں ہے، کسی کو امریکہ برا نہیں لگتا ہے. سب کو پتہ ہے، پڑھ کے لکھ کے تعلیم حاصل کر کے بہتر زندگی کے لیے امریکہ جایا جاتا ہے. نہیں جایا جاتا تو وہاں سے پیسہ آتا ہے، وہ ہمیں آٹا دیتا ہے، وہ ہمیں دالیں دیتا ہے، وہ ہمیں امداد دیتا ہے، وہ ہمیں IMF کے تھرو، ہمارے پاس کچھ نہیں ہوتا تب بھی ہمیں پیسے دیتا ہے. تو امریکہ سے اب کسی کو کوئی یہاں سے بیر نہیں ہے. پاکستان اتنی اب بیوقوف قوم نہیں ہے، سمجھے نا، کہ امریکہ کا نام لے لیا تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ لوگ آپ کے حق میں آئیں گے. آپ کو الیکشن میں تو عبرتناک شکست ہوگی، ایسی شکست ہوگی کہ حلقوں سے تمہاری ضمانتیں ضبط ہوں گی عمران خان. لیکن یہ جو آئین کے ساتھ کھلواڑ ہوا ہے، یہ جو آئین ہے، پاکستان کا ایک آئین ہے، اس کی ایک عزت ہے، ایک بھرم ہے. اس کا کوئی بھی اس طرح تو تحریک عدم اعتماد کی پھر نکال دو، کیونکہ کوئی بھی حکومت ہوگی وہ کبھی بھی اپنے خلاف تحریک عدم اعتماد منظور ہونے نہیں دے گی، اور وہ اپنے اسپیکر کے ذریعے کہہ دے گی بس فلاں بہانہ ہے جی، فلاں نے جس نے میرے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کی، اس نے فلاں دور میں میرے باپ کے پتھر مارا تھا، یا میرے باپ نے اس کو مارا تھا، تو لہٰذا اس لیے یہ تو نہیں ہو سکتی. اور بس اسپیکر کہہ دے، پرچہ لکھے کہ یہ منظور نہیں ہو سکتی، اور لیکن بھاگ لے پیچھے کے دروازے سے. ہماری اپوزیشن بھی احمق ہے، پہلے ایک بندہ اس کے پیچھے کھڑا رکھتی ہے. ایسا ہوتا ہے، ایک رکھتی، جہاں یہ سوری بھاگنے کی کوشش کرتا وہیں اس کی گردن پکڑ کر بیٹھ سارے. بہرحال دیکھیں، آئین کے اندر اتنا مسئلہ ہے کہ دیکھیں، آئین کا اگر اس طرح کھلواڑ ہوتا رہے گا تو پاکستان نہیں بچے گا. پھر یہ جو صوبے ہوتے ہیں، جو 4 صوبے ہیں آپ کے ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹ ہیں. اب سندھ اتنا کماتا ہے، یہ کراچی اتنا ریونیو کما کے سارا سینٹرل گورنمنٹ کو دیتا ہے، آئین کے تحت دیتا ہے نا. آئین ہے نا، آئین ان کو باؤنڈ کرتا ہے کہ ہم اس کو دیں گے، اس کے بدلے میں یہ ہمیں دیں گے، اس کے بدلے میں یہ ہمیں یہ فائدہ ہوگا. تو ایک آئین ایک مقدس ترین چیز ہے، اس کو اس طرح کھلواڑ نہیں بنایا جا سکتا. مجھے نہیں پتا ابھی اس پہ سپریم کورٹ وغیرہ نے سو موٹو ایکشن لیا، اس پہ کیا فیصلہ کرتے ہیں، لیکن میں صرف بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ جو گھٹیا انسان کو جب آپ دے دو گے، یا بندر کے ہاتھ میں ڈوڈو کی دے دو گے، تو وہ یہی کرے گا جو عمران خان نے کیا ہے. اور اس کے ساتھ جو اس کی ٹیم بنے گی، خود بخود نیچرل جو ٹیم بنے گی، وہ ایسے ہی گھٹیا ذہنیت کے لوگ بنیں گے، جیسے قاسم سوری، جیسے اسد قیصر، جیسے ڈبو تو پھر بھی بھاگ جائے گا، جیسے شیخ رشید، ظاہر اس کا آخری زندگی تو ویسے ہی منا رہا ہے، اور عمر ایوب، وہ اعظم سواتی، اس ٹائپ کے زرتاج گل. یہ گھٹیا ذہنیت اس کے ساتھ ہے. تو جیسا یہ ہے ویسے اس کے لوگ ہیں، تو آپ ان سے وہی توقع رکھو اور ان چیزوں کو انجوائے کرو. ایک بنمانس کو، ایک بندر کو ڈوڈوگی دے دی گئی ہے، تو تماشا دیکھو. حشر وہی ہوگا جو آرٹیکل 6 اس پہ لگے گا. اور آرٹیکل 6 جب لگتا ہے مذاق نہیں ہوتا ہے. جنرل مشرف کا حال دیکھ لیں آپ، 11 سال پاکستان پہ حکومت کرنے والا آرمی کا جنرل، کارگل کے اندر گھس کے پاکستان اور ہندوستان کے تعلقات ہمیشہ کے لیے بگاڑنے والا، آج ویل چیئر پہ پڑا ہوا ہے. کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی اس کا سلام بھی نہیں لیتا پرویز مشرف کا. تو آرٹیکل 6 کوئی ایسی معمولی چیز نہیں ہے. اور یہ عمران صاحب تم پہ لگنے والی ہے، اور تمہارے کرتوت ایسے ہیں کہ تم اس سے بچ نہیں پاؤ گے. انجوائے پالیٹکس.